سے غور کیجیے گا 31واں باب امثال 31واں باب اور اس کی پہلی آیت سے لکھا ہے لمویل بادشاہ کے پیغام کی باتیں. جو اس کی ماں نے اسے سکھائی. آئے میرے بیٹے، آئے میرے رحم کے بیٹے، تجھے جس نے میں نے نظر مان کر پایا. کیا کہوں؟ اپنی قوت عورتوں کو نہ دے اور اپنی راہیں بادشاہوں کو بگاڑنے والیوں کی طرف نہ نکال. بادشاہوں کو آئے لمویل بادشاہوں کو میں خواری زیبا نہیں اور شراب کی تلاش حاکموں کو شیاں نہیں. مبادا وہ پی کر قوانین کو بھول جائے اور کسی مظلوم کی حق تلفی کرے. شراب اس کو پلاؤ جو مرنے پر ہے اور میں اس کو جو تلخ جان ہے، تاکہ وہ اپنے اور اپنی تنگ دستی فراموش کرے اور اپنے تباہ حالی کو پھر یاد نہ کرے. اپنا منہ گونگے کے لیے کھول، ان سب کی وکالت کو جو بے کس ہے. اپنا منہ کھول، راستی سے فیصلہ کر اور مسکینوں اور محتاجوں کا انصاف کر. خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا نام سب کو برکت. لمویل بادشاہ، خیال کیا جاتا ہے کہ یہ سلیمان کی ماں نے اس کا یہ نام رکھا ہے. اور لمویل کا مطلب ہے نظر کیا ہوا، خداوند کے لیے دیا ہوا. اور لکھا ہے کہ آئے میرے بیٹے، میرے رحم کے بیٹے. لمویل کی ماں اپنے بیٹے کو نصیحت کرتی ہے اور یہ بیٹا بادشاہ کے منصب پر بیٹھا ہے. ماں تربیت کرتی ہے بیٹے کو، اور یہ تربیت بادشاہ بننے کے بعد ہی صرف نہیں بلکہ تربیت اس کی پہلے سے ہوئی ہے. جس بچے کی تربیت ماں اس کے بڑا ہونے سے پہلے کرتی ہے، پھر ہی وہ اپنی ماں کی تربیت پر کان لگاتا ہے. اگر بچہ ماں کی تربیت نہیں سیکھا تو پھر وہ بڑا ہو کر بھی ماں کی بات نہیں سنتا. اور لمویل کی ماں نے اس کے بادشاہ بننے سے پہلے، اس کے بڑے مقام پر آنے سے پہلے، اس کے عزت حاصل کرنے سے پہلے اس کی کیا کوالٹی کی تربیت کی ہے کہ وہ بادشاہ نہیں تو بادشاہ. میں کہتا ہوں آج کل تو بچے 4 جماعتاں پڑھ جاتے ماں پیو کی گل سننا پسند نہیں کرتے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ انہوں نے غصہ ہی بڑا آتا ہے، وہ ٹوٹ کے پی جاتے ہیں، ماں پیو اٹھ کے پیندے ہیں کیونکہ 4 کتاباں پڑھ لیتے انہوں نے پھر ماں باپ حقیر نظر آتا ہے. میں حقیقت بتا رہا ہوں، بچہ کامیاب ہو جائے، کسی عہدے سے چلا جائے، جب وہ پڑھ لکھ جائے، کسی بڑے مرتبے کو حاصل کر لے تو ماں باپ اس سے ڈرنا شروع ہو جاتا ہے. کہتے نہ گل کی تھی میرے نہ لگو ہی نے اٹھا ہی جواب دینا. کیوں ایسا؟
क्योंकि पहले तरबियत नहीं हुई। और लेमुएल की मां ने बड़ी तलख बातें बादशाह बनने के बाद की है। बादशाह अपने तख्त पर बैठा है जिसके आगे किसी के आंख उठाने की जरूरत नहीं। और बताया जाता है कि सुलेमान ने अपने तख्त के साथ अपनी मां का तख्त लगाया था। छोटी सी बात नहीं। लोकी प्यो का तख्त लाते ने अपनी मां को इतनी रिस्पेक्ट दी, अपने तख्त के नाल एक तख्त लवाया, उथे अपनी मां को बिठाया। क्या तरबियत है। खुदा ने मां को एक अजीम रुतबा मां बनने का ही नहीं दिया कि सिर्फ तू मां है, बल्कि मां जो है औलाद के लिए एक अच्छा उस्ताद भी है, एक अच्छी तरबियत देने वाली भी है। वो बेशक शफकत से भरी है, प्यार से भरी है, राहत से भरी है और उसकी निगाहों में मोहब्बत है, लेकिन मोहब्बत सिर्फ उसके खाने पीने, उसके अच्छे लिबास के लिए नहीं, बल्कि उसकी तरबियत के लिए भी होनी चाहिए। ये नहीं जिथे तरबियत आवे तो उथे भी मोहब्बत ही मोहब्बत हो। तरबियत जो होती है ये तंबीह होती है, और तंबीह जो होती है ये छड़ी होती है। फिर पर्दा नहीं, फिर पर्दे नहीं पाने। याद रखें, लेमुएल की मां ने अपने बेटे की बचपन से क्या तरबियत की है, और तरबियत करके फिर जब वो बादशाह बना है, खुदा ने उस पर फजल किया है। क्योंकि बादशाह जो है खुदा के हुक्म से बनते हैं, खुदा की शफकत से बनते हैं, खुदा के रहम से बनते हैं, खुदा की मोहब्बत से बनते हैं। और खुदा ने उस बेटे पर रहम किया और वो बादशाह के मनसब पर बैठा है, तो माँ उससे गुफ्तगू करती है। छोटी सी बात है। माँ की तरबियत का दारोमदार अभी भी जारी है। उसके बड़े मनसब पर बैठ जाने के बाद भी माँ उसको समझा रही है। हालांकि आजकल की दुनिया में ये बहुत कम होता है। मैंने पहले भी बताया कि माँ बाप के पास वो अख्तियार ही नहीं रहता। बच्चे बड़े हो जान गल करके जान के थे, ओ माँ जी तानू की पता, चुप करो, ओ अब्बा जी छड्डो करो। और ये लिखा है लेमुएल बादशाह के पैगाम की बातें जो उसकी मां ने उसे सिखाई है। जो कुछ उसने सीखा है उसने सिखाया है। अगर मां खुद सीखने वाली नहीं होगी तो वो सिखाएगी किस तरह। अगर मां की लाइफ खुद खराब हो तो वो अपने बच्चों को कैसे अच्छी लाइफ देगी। अगर माँ जो है दुआ करने वाली ना हो, अगर इबादत करने वाली ना हो, अगर खुदा के साथ चलने वाली ना हो, तो वो बच्चों को क्या तरबियत देगी। क्यों जी खालिद साहब? अगर माँ में माँ ही सिर्फ बसी है, खुदा है ही नहीं, तो फिर वो खतरनाक माँ है। मैं नहीं कह रहा ये कलाम झूठा। एक माँ मिलती है ना, वो कहती बच्चे दे 2 हिस्से कर दो, अद्धा इन्हें दे दो, अद्धा। ये भी तो माँ सी। हाँ जी, इस वक्त भी तो माँ थी ना जिसने नस्लों को जादूगरी पे लगा दिया। एक माँ जो है वो अपने तख्त पर बैठने के लिए अपने बेटों को कत्ल करवा देती है, सबका कत्ल करवा देती है। ये भी तो माँ है। यानी अच्छी मां बनने के लिए खुदा के साथ चलना बड़ा जरूरी है। सिर्फ मां का नाम ही ले लेना या उसका रुतबा ही ले लेना काफी नहीं, बल्कि मां के अंदर वो क्वालिटीज भी होनी चाहिए। अगर वो खुदा के खौफ में ना चलती होगी तो वह बच्चियां को किस सिखाएगी। हाँ जी, बहुत सी तलख हकीकतें हैं, बहुत सी तलख बातें हैं, बहुत सी बातें ऐसी भी हैं जड़ियां बंदे को गुस्सा आ जाता है। अने अगर मां खुद जो है वो
تو دیکھا جا کئی ٹک ٹاک دے ماما خود گانے گا رہی ہیں تو بچیاں بھی نہ ہوتا کہ نہیں ہوتا، کیونکہ وہ خود پسند کرتی ہیں ٹک ٹاک کو، بچیاں بھی وہی دے جاتی ہیں، تو بھی اس طرح ہی منہ ملانا ہے جس طرح بچوں بات رہے گی، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بچہ بھی ہونٹ ہلا رہا ہوتا ہے، ڈانس کر رہا ہوتا ہے، ماں بھی نال اینج کر رہی ہوتی ہے، ہے جی وہ ایک بیوٹی کیمرہ جہد پتہ لگتا ہے بڑا سونے لگتے ہیں، یہ دھوکھا ہے، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ وہ بیوٹی کیمرہ میرے ورگا بندہ بھی واہ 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 لالیاں پاستی ہیں، ہونٹ بھی لال لال، گلاں بھی لال لال، پھر ماں بھی اینج اینج، بچے بھی اینج، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ لیکن لیموئل کی ماں نے اس دور کی کچھ ایسے کام نہیں کیے جس سے بچے کی تربیت کو فرق پڑے۔ میں آپ کو بات بتاتا ہوں پھر آگے چلتے ہیں۔ مجھے سیلفی کا پتہ نہیں تھا جب سٹارٹ ہوئی ہے، میرے دوست کی شادی تھی، وہ بچپن کا میرا دوست ہے، ملیشیا میں ہوتا ہے، اس کی شادی تھی کیتھیڈرل چرچ میں لاہور کے، وہاں پر میں گیا، جب ہم سب دوست اکٹھے ہوئے تو وہ یہ نیا نیا ٹرینڈ آیا تھا، تو انہوں نے نہ کیمرہ نکالا اور مجھے بھی انہوں نے آواز دی کہ آؤ جی سیلفی، میں بھی کھڑا ہو گیا ساتھ، میں نے کہا تصویر کو سیلفی کہتے ہیں، میں بھی کھڑا ہوں، انہوں نے ایسے موبائل کیا، میں بھی ساتھ کھڑا ہوں، انہوں نے سب نے اپنا منہ جو نا ٹیڑھا کر لیا، کسی نے ایسے کر لیا، کسی نے ایسے کر لیا، کسی نے ایسے کر لیا، میں سادہ ہی کھڑا رہا، وہ مجھے مارے کہ یار سیلفی بن رہی ہے، میں کہ کی کرا، انہوں نے کہ منہ ادھر کر، میں نے آنکھوں کو ایسے کر دیا، انہوں نے کہا ہاں اے ٹھیک ہے، ایسے یعنی منہ اگاڑ لو تو سیلفی ہو گئی۔ میں اپنی وائف کو بتا رہا تھا کہ مجھے تب پتا چلا کہ اس کو سیلفی کہتے ہیں، لکوا ہو منہ لکوے وگو بنا لو تو پھر ایسے لوگ کہتے ہیں بڑی اچھی سیلفی لیتی، آ جا تو بھی آ جا، تو بھی بیچا کر، سارے تو منہ اینج ہو جاتے ہیں۔ سلیمان کی ماں اپنے بیٹے کو اس کے بادشاہ کے منصب پر بیٹھے ہوئے ایک تربیت دیتی ہے، اس کو سکھاتی ہے جو تلخ حقیقت ہے، جو بچے کے لیے، اس کی لائف کے لیے، اس کی زندگی کے لیے سیدھی راہ ہے۔ وہ اس سے جب بات کرتی ہے تو کہتی آئے میرے بیٹے، آئے میرے رحم کے بیٹے، وہ اپنے رحم کی بات کرتی ہے، وہ اس کو یاد دلاتی ہے کہ نو ماں تو میرے رحم میں رہا، تجھ کو میں نے اپنی کوکھ میں رکھا، اور وہاں پر خدا کی شفقت، اس کی رحمت، اس کی آنکھیں تجھ پر تھی۔ مادہ رحم، خدا نے آدم نو عدن دے وچ بنایا، کتھے؟ عدن وچ۔ خدا آدم کو مٹی سے اپنے ہاتھ سے تخلیق کر رہا تھا، اور خدا اس کو بڑے پیار سے دیکھ رہا تھا۔ اب عدن کی جگہ ماں کا رحم آ گیا۔ اب انسان کو دنیا میں لانے کا وسیلہ خدا عدن کا چوز نہیں کرتا، بلکہ ماں کے رحم پر خدا نے برکت دی، اور خدا اس میں تخلیق کا کام کرتا ہے۔ یہ رحم جو ہے یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ خدا کی بلیسنگ ہے، خدا وہاں پر موجود ہوتا ہے۔ اس لیے داؤد کہتا ہے تیری آنکھوں نے میرے بے ترتیب مادہ کو دیکھا، جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا تیری آنکھوں نے میرے بے ترتیب مادہ کو دیکھا۔ خدا رحم دے وچ آ کے بے ترتیب جدو مادے سا ادو بھی سانو ویکھدا سی، اور یہ رحم جو ہے صرف خدا وہاں پر دیکھتا نہیں بلکہ چنتا بھی ہے، چناؤ بھی رحم دے وچ کر دیتا ہے، اوتھے آ کے گل بات ہوتی ہے۔ ایک حوالہ میرے ساتھ دیکھیں پلیز، یسایہ کی کتاب سے، اور اس کا 44واں اس کی 24 آیت، یسایہ کی معرفت خدا کلام کرتا لکھا ہے
खुदावन तेरा फिदिया देने वाला, जिसने रहम ही से तुझे बनाया, यूं फरमाता है कि मैं खुदावन सबका खालिक हूं, मैं अकेला ही आसमान को तानने और जमीन को बचाने वाला हूं, कौन मेरा शरीक है। एक और हवाला देखिए प्लीज रहम के बारे में। 49 बाब यसाया। माँ का रहम, माँ का वतन, सुने जरा, ये कितना मुकद्दस है। लिखा है, आए जजीरों मेरी सुनो, आए उम्मतों जो दूर हो कान लगाओ, खुदावन ने मुझे रहम ही से बुलाया, किथों? रहम ही, और बतने मादर ही से मुझे उसने मेरे नाम का जिक्र किया है। याद रखें, खुदा मां के रहम से ही हम पर अपनी शफकत को लेता है। खुदा का चुनाव, अंबिया, पैगंबर, खुदा के लोग, मुकद्दसीन, दुआ करने वाले, खुदा के खादम, ये मां के रहम से खुदा चुनाव करता है। खुदा की निगाह, उसकी शफकत मां के रहम से ही बच्चे पर पड़ जाती है। सैमुअल मां के पेट में ही था, खुदा ने उसको नजीर बनाया। यूहन्ना मां के पेट में ही था, खुदा ने उसको नजीर बनाया। सैमसन मां के पेट में ही था, खुदा ने उसको नजीर बनाया। और रूह कुद्दस मां के रहम में काम करता। लिखा तो रूह कुद्दस की कुदरत से हावला होगी। अब मुकद्दसा मरियम जब अलिशबा से मिलती है 6 माह 6 महीने, तो लिखा है उसने कहा, तेरा सलाम जब मेरे कानों पर पड़ा तो बच्चा मारे की खुशी पेट में उछल पड़ा। यानी रूह कुद्दस पेट में रहम में जाकर यूहन्ना को जो है रूह कुद्दस से मामूर कर देता है। और ये मां जो है बादशाह को ये ऐसे नहीं कहती कि आए मेरे रहम के बेटे, आए मेरे बेटे, मेरी तरबियत पर कान लगा, मेरे उस रहम पर, उस पत्र मातर पर निगाह कर जिसमें तू रहा। तू ऐसे बादशाह नहीं बन गया, बल्कि खुदावत की आंखें मेरे बदन में, मेरे रहम में तुझ पर लगी थी। मैंने बहसियत मां तुझे अपने बदन में रखा, लेकिन खुदा आसमान का खुदा, खालिक़े कायनात तेरी हिफाजत करता रहा। मैं तुझे ना देखती थी, लेकिन उसकी आंखें तुझे तकती थी। आए मेरे रहम के बेटे, तुझे जिससे मैंने नजर मांग कर पाया है, यानी कसमा खा के खुदा दे हजूर दे विच। कई मावां होंदियां ने ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਖਸੂਸ ਕਰਾਉਣਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਝਦੀਆਂ ਚਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅੱਗੋਂ ਬੱਚਾ ਭਾਵੇਂ ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ, ਹਾਂ ਪਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਚੁੱਕਣ, ਉਹਨੂੰ ਦੁਆ ਕਰਨ, ਉਹਨੂੰ ਬਰਕਤ ਦੇਣ, ਉਹਨੂੰ ਮਸਾ ਕਰਨ, कलाम धुने, उस तो बाद चल पे चल। ये क्या मामूली बात है? आबाद मुकद्दस में जितनी माएँ हैं जिन्होंने बच्चों को मखसूस करवाया है, उन्होंने उसके मुताबिक तरबियत की। उन्होंने कहा नहीं मेरे बेटे नहीं है, तू तो बने ही खुदा दी है, तेरे तो चुने ही खुदा ने, तू तो आया ही दुनिया में खुदा का काम करने। और ऐसी तरबियत की है, पुत्र ने तौन लुआ ली है, लुआई के नहीं लुआई, पर सच्चाई पे कायम। आए मेरे बेटे, आए मेरे रहम के बेटे, मैंने तुझे नजरे बांध कर बुलाया है, मैंने तेरे लिए खुदावत के हसूर में नजरें मानी है। मैं तुझे क्या बताऊं, तेनू की सिखावा?
इतना ही काफी नहीं कि मैं तेनू मंगे ही खुदा नहीं सी। बादशाह को उसकी माँ बातें कर रही है और अपने बेटे को सिखा रही है। पहली अपने बेटे को तरबियत क्या देती है? वो कहती है अपनी कुव्वत बेगाना औरतों को, और तेरे पास इख्तियार है, अब तू बादशाह है, दौलत है, इज्जत है, शोहरत है, तेरे सब का पहला अटैक जेड़ा बदी हो। मां स्टेट फॉर को कह सकती है अपने पुत्र ने यतीम? हाँ, को तरबियत दे सकता है? एडी सख्त तरबियत ते मां जेकर पढ़ते पाऊ होगी, हाँ, पता लग जे बच्चे का कि भैड़े कमे पै गए तो मां सगों उन्होंने पढ़दा पावे, तो मैं दसो की हाल होगा उस बच्चे का। ये मां स्ट्रेट फॉरवर्ड अपने बच्चे को कह रही है कि बेगाना औरत से बच, तेरी कुव्वत खुदावन के जलाल के लिए है, तेरी कुव्वत उसकी हम्द और सना के लिए है, तेरी कुव्वत उसके कलाम के लिए है, तेरी कुव्वत उसके जलाल के लिए है, तेरी कुव्वत उसकी राहों के लिए है, तेरी कुव्वत उसके कलाम के लिए है, तेरी कुव्वत उसके लिए आगे बढ़ने के लिए, तेरी कुव्वत उसके लिए जान देने के लिए, वफादार रहने के लिए है। आया नहीं मेरे बच्चा कि तू अपनी कुव्वत बेगाना औरत, उसका मतलब कि बदी तो पुत्र बची, हाँ जी, बदकारी तो बची। पुत्रा तेनू खुदा ने बादशाह बनाया है, तेनू की कहती है मेरे रहम के बेटे, रहम उन्होंने याद करा दी है कि तू एवें बादशाह नहीं बनया, तेनू रहम दे विच ही खुदा ने बादशाह चुन लिया सी, और रहम में चुनाव हुआ है। अब मेरे बेटे तू अपनी कुव्वत को, अपनी ताकत को इन्हें संभालना बड़ा औखा। और ये कलाम बेटों के लिए भी है और ये कलाम बेटियों के लिए, हाँ, तियां भी थे पुत्रा दे भी। अच्छी बात की अच्छी बातें, ये मैं बातें सुनकर मैंने इस टॉपिक को रखा। ये कैसी माँ है, इतनी जुर्रत वाली माँ, इतनी दलेर माँ, पुत्र चाहे तो भावे एक मिनट तो पहले बादशाह से कट के बाहर कटदा कि तू क्यों ये गल्लां करनी भी मां है। मां को यहो जी अज गल करे तो मैं कहना धी पुत्र तुझ मुंह ना लावे मां नूं। सुन रहे बात को मेरी? हाँ जी, वो तो प्यो ना बुलाना पसंद करे कि प्यो ने तो मैनूं यहो जी जो कोई गल्लां करदा रहिंदा, इहो जी गल्लां करदी रहिंदी। लेकिन ये जुर्रत वाली मां है, इसने कहा बेटे मेरी बात सुन, मेरे खुदा ने तुझे चुना है, क्योंकि इससे पहले मैंने खुदा के नजर में तुझे कर दिया था, अभी तो तू आया ही नहीं था, मैंने कहा खुदावन मेरा पुत्र तेरे लिए है। आए मेरे बेटे तू अपनी कुव्वत औरतों को ना दे। दूसरी नसीहत कहती रावां सीधियां रखी पुत्र, हाँ जी, भैड़ियां रावां ते ना जाए। आए मेरे बेटे अपनी राहों को सीधा रख। तू बादशाह तो बना है, तेरे पुठियां रावां दे लाण वाले भी बड़े होंगे। बच्चा जदों तरक्की करता हुए याद रखना, धी पुत्र किसे चंगी जगह ते जांदा होवे, सज्जे खब्बे उन्हें पुठियां रावां ते लाण वाले बथेरे होंदे। लेकिन ये मां अपने बेटे को मुहतात कर रही है, कह रही है कि बेटे हलाकत की राह पर नहीं जाना, तेरिया रावां सीधियां होनी चाहिए, तेरा चाल चलन सीधा होना चाहिए, तेरा रवैया सीधा होना चाहिए, क्योंकि खुदा ने तुझे बादशाह मुकर किया है। हाँ जी, बादशाह की क्वालिटियां दस दी पुत्र, बादशाह इंज दा होना चाहिए, क्योंकि उसने अपनी लाइफ में ऐसे बादशाह देखे होंगे कि जिन्होंने बदकारियां कीतियां, गुनाह ही कीते, हाँ जी, और भैड़ियां रावां ते चले, जादू टूले ते, झूठी तालीम ते, जेड़ी राह लोकां लाई, बुत परस्ती ते बच्चे तुर पे, सिखाया किने? मां ने। हाँ जी,
آج بھی جب کسی سے بات کرے نا کہ بچے نو یار میں تو تہن پتا سارا دن کام تے ہونا ہی دن ماں کا کام تے کیوں ہوتا ہے؟ میں تو تہن پتا صبح کا گیا رات کو آنا ہونی تو ماں نو چاہیے. یہ بڑا مسئلہ ہے. آئے میرے بیٹے اپنی قوت کو عورتوں کو نہ دے اور اپنی راہ کو سیدھا رکھ. نمبر 3 کہتی پتر شراب نہ پیوی ہو، نشہ نہ کری. صرف یہ نہیں ہے کہ تو چھپ چھپ کے چوری چوری کوٹ لاندا پھرے. ہاں جی چلو روپیہ پیسہ خوش ہوتے رہے نا. کئی ماں باپ تو بڑا خوش ہوتے ہیں چل کوئی گل نہیں بیاہ شادی گا کوئی نہیں. ہاں جی کی کہتے کوئی نہیں وہ اج سال گرہ تو تاں کر کے بس تھوڑا جہا سال لا دیا سی. ماں پیو بھی کہتا ہے کرنی کہ چل کوئی گل نہیں تھوڑا بہت بچیا چ ہوتا ہے کوئی نہیں اینا کہ تو ہو ہی جاتا ہے. وہ بھی سمجھ ڈولتا ہوتا ہے. ہاں جی کیونکہ انہیں کنی سنیا ہوتا ہے کیونکہ سنیا ہوتا انہوں نے. ہاں جی اے میرے بیٹے شراب تجھے ذبح نہیں کیونکہ تو نذیر ہے. تو نذروں کو چڑھا کر میں نے خداوند سے قسمیں کھائی ہیں میرے پتر تو یہ کام نہ کرے. اور میں پہلے بھی بتا چکا ہوں یہ اس کو بچپن سے سکھایا گیا ہے. اس ساری کڑوی گلاں ماں سنتا پیا. لیموئل بادشاہ خداوند کے لیے دیا ہوا لاڈ اپنی جگہ تے تربیت اپنی جگہ تے. سنے پلیز ادھر سنے دھیان کریں ادھر سے سارے ادھر سنے دیکھا پلیز. آپ اگر سنیں گے نہیں تو آپ کو پتا کیسے چلے گا. یہ پہلی بات جو کہتی ہے اپنے بیٹے کو پتر بگانا عورتاں تے نہ جان کول جائیں. دوسری گل کہتی راواں سیدھے. تیسری کہتی ہے پتر نشے نہ کریں. ہاں جی اور جننے بھی خدا معاف کرے بچے تباہ ہوئے نے گھر دے گھر تباہ کر دیتے ہیں. ماما دے لاڑ ختم نہیں ہوئے پہلے تک نہیں ختم ہوئے. ہاں جی نہ بے چلو پیڑا تے ہے گا پر دعا کرو خدا انہوں بھی بدلے. ساری زندگی تو انہوں بیڑا گرک خدا کر دیتا. ہاں جی جدو تو منہ تے جتیاں مارن دا ٹائم سی ادو تیرے لاڑ نہیں سی ختم ہوتے. وہ خدا کتوں بدلے تو پادری دعا کی کرے گی. ہاں اور یہ جو ہے ماں کتنی خوبصورت ہے اپنے بچے کو تربیت دیتی کہ پتر نشیاں تو بھی بچی پیڑی عورتاں تو بریاں راواں تو تے نشے دی لعنت تو. اگلی بات جو ہے وہ کہتی اپنا منہ راستی کے لیے کھول اپنا منہ سچائی کے لیے کھول. کلام مقدس میں لکھا ہے تم سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. وہ کہتی ہے کہ تو اپنا منہ جدوں بھی کھولنا ہے کلام دے مطابق کھولنا ہے. کیونکہ یہودی بچہ جو ہوتا تھا بادشاہ وہ ہوتا ہے جڑا شریعت نو پڑھیا ہوئے. ایویں بادشاہ نہیں بناندے ہو. پہلے لازم ضروری جڑا ہوتا سی وہ ہوتا سی کہ بچہ جڑا ہے شریعت نو جانتا ہو. اس لیے وہ اپنے بیٹے کو کہتی کہ منہ کھولنا تے کلام دے مطابق. ہاں جی بک بک نہیں کرنی ہے فضول کہ اندر کو رتبہ اچھا آ گیا تو مرتبہ اچھا ہو گیا ہے جدے تو مرضی تو ظلم کری جائے جدے تو مرضی مسکینہ غریباں تے تو ظلم کری جائے. اپنی زبان کو یعنی کہ لگام میں رکھنا. تربیت دیکھو اپنی زبان کو لگام میں رکھنا یہ بھی بڑا ضروری ہے. تربیت میں ماں کی تربیت میں اپنے بچوں کو یہ بڑا سکھانا ضروری ہے. جے او دی زبان بچپن تو کنٹرول نہ ہوئی وہی زبان ماں دے لیے پیو دے لیے پھر بھدا بن جاتی. انہوں نے ٹکا ٹکا کے جواب دے رہے نا. ہاں جی بچہ میری گل غور کرنا مجھے پتا ہے کئی میرا غصہ لگے گا. میں تو دساں بچہ جو نکاح نہیں پڑھنا کی گل کرتا ہے. ہاں جی تو ماما بڑا دیکھا جو بڑا تیز ہے وہ کر کے پھر وہ بدتمیز کرتا ہے. وہ کر کے پھر گل کٹ دینا ہے. ادو اسی ہس رہے ہوتے ہیں کیڈا سونا ٹم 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 کرتا کدی ایویں جا رہتا ہے سیٹی والی جتی پائی ہوتی ہے. ماما بھی ہس رہے دیکھا جی ترنا سیکھ گیا. ایک وقت آتا ہے وہ پھر زبان جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں رہتی.
ਤੇ ਜੇ ਮਾਂ ਕੋ 1.5 ਪਾ ਦਾ ਹੱਥ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਟੜ ਤੇ ਚੱਲ ਜਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜੇ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਗਾਲਾਂ ਸਿੱਖ ਲੈਣੀਆਂ, ਸੁਣਨੀ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਿੱਦ ਹੀ ਲਾਣੀ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਜੋ ਮੈਂ ਮੰਗ ਲਿਆ ਤੂੰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਜ਼ਿੱਦ ਲਾਈ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਨਾਲ, ਬਸ ਪਿਓ ਦਾ ਖਾਂਦਾ ਸੰਦਾ ਸੀ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਥੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇ। ਸੁਣੀ ਗੱਲ, ਉਹ ਪਿਓ ਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਹਾਥੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇ। ਰੋਜ਼ ਉਹਨੇ ਲੜਨਾ ਕਰਨਾ, ਰੋਣਾ ਕਰਨਾ। ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੱਦ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ, ਉਹਨੇ ਪੈਸੇ ਖਰਚ ਕੀਤੇ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਲੈ ਦਿਓ, ਚਲੋ ਬੱਚਾ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ। ਇਹਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿੱਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਹਾਥੀ ਲੈ ਦੀਏ। ਫਿਰ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ। ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਹੋਏ, ਰੋਈ ਜਾਵੇ ਰੋਈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋ? ਕਹਿੰਦੇ ਕੁੱਜਾ ਲੈ ਦਿਓ। ਕੁੱਜਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਛੋਟਾ। ਕਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਹਾਥੀ ਲੈ ਦਿਓ, ਕਦੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ। ਉਹਨੇ ਯਾਰ ਸਸਤਾ ਜਗਾ, ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬੱਚਾ ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਕੁੱਜੇ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੇਜਦਾ, ਜਾ ਯਾਰ ਇਹ ਕੁੱਜਾ ਲਿਆ ਦੇ। ਜਦੋਂ ਕੁੱਜਾ ਲਿਆਂਦਾ ਫਿਰ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਜਦੋਂ ਰੋਇਆ ਪਿਓ ਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਹੁਣ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ? ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਹਾਥੀ ਕੁੱਜੇ ਚ ਪਾ ਕੇ ਦਿਓ। ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਹਾਥੀ क्यों नहीं खालसा पैसे था कुछ पा दो। ये मैं जिद बता रहा हूँ, हर जिद बच्चे की पूरी नहीं करी देती है जी। कहना नहीं कला कला चलो ये हर गल माननी चाहिए। नो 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 नो, उन्होंने हाथी से रोको, नहीं तो फिर कुजा लैके पाना पै गया। वो फिर रीढ़ी खत्म नहीं होनी। उन्हें तो तुहाडा नक ते दम करते रहे। उन्हें कहना पा इहनूं कुजे च। जदों तैनूं हाथी दा कहे उदों तैनूं अकल नहीं सी आई है। सो ये माँ जो है अपने बेटे से कहती है, आए मेरे बेटे मेरी तरबियत पर कान लगा, और मेरे रहम के बेटे मेरी तरबियत पर कान लगा। मैंने तुझे नजरों से मांगा, लेकिन मैं तुझसे एक चीज मांगती हूँ कि पुत्र बगानी औरतां दे नेड़े ना जाए। पुत्र अपनी रावां नूं सीधा रखी। बेटे अपने आप नूं नशे दी लानत तो बचाई रखी। और बेटे अपना मुंह रास्ते के लिए, सच्चाई के लिए खोल, कलाम के लिए खोल। जब बच्चे नूं जे कलाम सिखावांगे तो फिर ही सीखेगा। हाँ जी, यहूदी औरतां की करदियां सन, जदों बच्चा मां दे रहम च भी हुंदा सी ना, तो कलाम ही पढ़दियां रहंदियां सी, कलाम पढ़दियां सी। और फिर जब वो बच्चे को फीड करवाती थी, दूध पिलाती थी, तो तब भी वो कलाम पढ़ती थी, शरीयत की किताबों को पढ़ती थी, ताकि इदिया रगां दे विच, इदिया रसां दे विच कलाम बस जावे, इहदे अंदर अंग अंग च कलाम चला जावे। हाँ जी, इत्थे ते बच्चा रोवे ते वो डोरेमोन ला के दे दिंदियां, चल बैठा रो। जिस राम वो भी बैठा फेर लगता। होता कि नहीं होता? ये बड़ा मसला है मेरी बेटियों, बहनों, बाजियों। स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है। लिख लें, दुनिया से आपने भी जाना है, मैंने भी चले जाना है, लेकिन ये बातें वक्त पर आपको याद आएंगी। अगर अच्छी माँ बनना है तो पहले खुदा के साथ चलना है, फिर उस तरबियत में अपने बच्चों को लगाना है। अगर बच्चे ना तुसी तरबियत चलाए, अगर बेटियां ना लाइया, अगर बच्चे ना लाए, तो फिर फैसले उन्होंने होने जे थोड़े कोई नहीं होने। हाँ जी, फिर होने नहीं। रबैका की तरह फिर जिस तरह यीशु ने अपनी मर्जी ना किया, उन्हें नक च दम कर दिता उन्होंने। हाँ जी, सो आज का कलाम आप सबके लिए, हम सबके लिए बाइस बरकत हो। आइए अपने सिर को झुकाएं।